अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो यहाँ पे है जी आज क्या वीकेंड कहूँ क्या कहूँ, यानी आज छुट्टी का दिन है और आज हमारा लास्ट हमने रखा हुआ था एक पैकेट गोश्त का, और ख़ास कर हमने मुहर्रम उल हराम के लिए रखा हुआ था। हमने कहा चलें 10वीं मुहर्रम को या 9वीं को हम लोग इसकी कढ़ाई गोश्त बनाएंगे और अपने बच्चों को खिलाएंगे। सुना तो है इसका बहुत सवाब होता है। अब इसकी डिटेल में मैं नहीं जाती, बड़ों से हमने ये बातें सुनी हुई हैं। अब इसमें क्या सच है क्या झूठ है, बहरहाल सारी बातें होती हैं नीयत की। अल्लाह ताला हमारी नीयत कबूल फरमाए, और जो भी हमने नज़र व न्याज पेश की 10वीं मुहर्रम को अल्लाह ताला हमारी कबूल फरमाए। तो यहाँ पे मैंने फिर सबसे पहले सुबह उठ के ही मैंने सबसे पहले अपना ये सालन बनाने के लिए रख दिया था। तो आज छुट्टी थी, हेल्पर भी नहीं आई। तो यहाँ पे देखे घर का बुरा हाल है, एक तो उठा इतने लेट हैं, ऊपर से कुछ भी नहीं समेटा। मैंने कहा बस सबसे पहले मैं कर लूँ ये सालन रख लूँ, फिर उसके बाद मैंने कहा सारी सफाइयाँ कर लेती हूँ। तो यहाँ पे सारा घर गंदा हुआ था, तो खैर सालन भी मैंने रख लिया और अल्हम्दुलिल्लाह से फिर मैंने सारी सफाइयाँ भी कर ली और शावर भी फिर मैंने ले लिया। तो यहाँ पे साफ़ नीट क्लीन हो गया था। तो जैसे कि मैं आपको पिछले व्लॉग में बता रही थी कि हम लोग जॉइंट फैमिली में रहते थे। तो गांव में जैसे एक सिस्टम होता है, वैसे अक्सर लोग कहते हैं जॉइंट फैमिली में, सॉरी मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि ये जो मेरे सोफ़े का पीछे वो जो कवर है ना जो ऊपर हमने डाला हुआ है, तो ये बिल्कुल नहीं टिकते। हवा की वजह से ये पीछे गिर जाते हैं, तो सोफ़े से पीछे जाना थोड़ा मुश्किल है। तो इस वजह से वो एक तो चिपका रहता है, 2 गिर जाते हैं। मैं बार बार डालती हूँ, फिर जैसे ही पंखा चलता है तो वो पीछे चला जाता है। तो वो उधर ही फिर पड़ा हुआ था खैर से। तो यहाँ पे सालन भी बनने वाला था और ये हमारे साथ वालों ने हलीम भेजी थी। और आज बच्चे ना पूरा दिन ही सोए रहे हैं। यहाँ पे 1:15 हुआ है तो मैंने इनको उठाया। मैंने कहा बस अब उठ जाओ क्योंकि बहुत देर हो गई है। आज तो मैंने खूब तुम लोगों को सुलाया है। तो खैर छुट्टियाँ हैं, मज़े हैं, जब तक छुट्टियाँ हैं तब तक तो ये मज़े कर लें, फिर उसके बाद स्कूल और कॉलेज और फिर वही सुबह 7 बजे उठना। तो चलें जी, अल्लाह पाक सबको ये से सुकून नसीब अता फरमाए। तो जैसे मैं आपको बता रही थी कि जॉइंट फैमिली अक्सर लोगों का होता है कि जॉइंट फैमिली जी बहुत मुश्किल है, ये है वो है। तो खैर मेरा तो यही एक्सपीरियंस है कि हम लोग जब छोटे थे गांव में रहते थे और हम जॉइंट फैमिली वाला हमारा सिस्टम था, हम मिल के रहते थे, इतना मज़ा आता था, बहुत मज़े की लाइफ थी। क्योंकि हमारी बड़ी सी हवेली है और उसमें हम सारे इकट्ठे रहते हैं। और हमारे घर के दरमियान में जो घर अंदर बने हुए हैं ना हमारे, आपने देखा है, मैंने कितने व्लॉग में मैंने अपना घर दिखाया है, तो उसमें कोई दरमियान में दीवार नहीं है। तो इतने मज़े की मैं कहती हूँ लाइफ है जॉइंट फैमिली की, यानी दादा दादी, चाचू चाचियाँ, और हमारी तो ऐसी है ना कि चाचू चाचियाँ, दादे दादी, नाना नानी तो अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, बहुत जल्दी फौत हो गए थे। तो फुफ्फो, खाला, मामू, हम सारे ही इकट्ठे रहते थे। एक ही हवेली थी तो सभी उनके सब अलग-अलग सबके घर बने हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से ना बहुत अल्लाह का शुक्र है कि बहुत हमारा अल्लाह का करम है हमारे ऊपर कि हमारी कोई लड़ाई नहीं है, कोई इस तरह का नहीं है। तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत मज़े की हमें तो अच्छी ज़िंदगी अच्छी यानी लगती है जॉइंट फैमिली। क्योंकि हम लोग जब कोई भी काम होता था हम लोग मिल के कर लेते थे। यकीन माने इवन यहाँ तक कि हम लोग नमाज जब पढ़ते थे ना, तो हम जो सारी कज़नें थीं रात को हम लोग एक ही जगह पे नमाज पढ़ना। और फिर जब गर्मियाँ होती थी तो हमारा जो कमरा था, हम 2 बहनें थीं, तो हमारा जो कमरा था उनको हम साफ़ करके सारी दोपहर के टाइम ना हम सारी कज़नें एक ही जगह पे हम जमा हो जाती थी। तो कभी हम लोग बनाते थे, लेमन जूस बना लेते थे, कभी हम कोई चीज़ मंगवा लेते थे, तो मिल के खाना और मिल के रहना। तो इतना मज़ा आता था ना, बहुत मज़ा आता था। हैं थोड़ी बहुत ज़ाहिर बात है, यानी ये तो मैं नहीं कहती कि सिर्फ प्यार ही प्यार होता है, यानी अगर जॉइंट फैमिली हो तो फिर इसमें ये चीज़ें भी हैं, थोड़ी लड़ाई झगड़े भी होते हैं। लेकिन ये है कि हम बच्चों पे कोई असर नहीं पड़ता था।
چاہے جتنی بھی لڑائیاں ہو جائیں، بڑوں کی وہ جھگڑے ہو جائیں، الحمدللہ سے اس طرح نہیں ہوتی تھی، لیکن یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بالکل ہی کچھ نہیں ہوتا تھا، ہوتی ہیں تھوڑی بہت، تو جہاں پہ اکٹھے وہ کہتے ہیں نا برتن بھی پڑے ہوں تو وہ آپس میں آواز دیتے ہیں، کھڑکتے ہیں، تو یہ چیزیں تو لگی رہتی ہیں، لیکن ہمارے اوپر کوئی اثر نہیں تھا، پھر اسی ٹائم ایک جیسے ہو جاتے تھے سارے، بڑے بھی چھوٹے بھی نا۔ تو جوائنٹ فیملی کا سسٹم ہے بہت اچھا ہوتا ہے، بس یہ ہے کہ حالات اچھے ہوں، حالات پہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے، یعنی کہ اگر جہاں پہ غربت ہے، جہاں پہ پیسے کی کمی ہے نا، تو وہاں پہ جوائنٹ فیملی والا سسٹم بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے، وہاں پہ بہت لڑائیاں ہوتی ہیں، ضد ہوتی ہے، یعنی ایک بندے کا پیسہ استعمال ہوتا ہے تو وہاں پہ ہوتی ہے جی میرا ہسبینڈ کیوں، میں یہ کام کیوں کروں۔ تو الحمدللہ سے ہمارا تو کوئی ایسا سسٹم نہیں تھا۔ اسکول کی لائف تھی وہ بھی بہت اچھی تھی، یعنی کوئی رکاوٹ نہیں تھی ہمارے تو ماشاءاللہ الحمدللہ اتنے اچھے چاچو تھے، میں کہتی ہوں حالانکہ ہم نے جہاں پہ بھی سنا ہے، جہاں پہ بھی اتنا میرا لوگوں سے وہ ہوا ہے، سارے یہی کہتے تھے ہمارے ماموں بہت اچھے ہیں، ہمارے ماموں بہت اچھے ہیں، ہمارے ماموں اس طرح ہیں۔ تو میں تو جتنوں سے بھی ملی ہوں نا، تو میں نے سب کو یہی کہا ہے کہ ماموں تو ہوتے ہی بہت اچھے ہیں نا، ان کا تو ہم کہہ ہی نہیں سکتے کہ وہ برے ہیں، لیکن جتنے ہمارے الحمدللہ سے چاچو اچھے تھے، بہت اچھے تھے، یعنی کبھی انہوں نے ہمیں کسی چیز میں رکاوٹ نہیں ڈالی تھی، جیسے ایک دوست نہیں ہوتے، دوست بن کے انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے، ہمارا ہر خواہش پوری کی ہے، ہم گاؤں میں رہ کے ہمیں انہوں نے ساری سہولتیں دی ہیں الحمدللہ سے، ہماری بہت اچھی، یعنی جو ہماری گاؤں کی لائف تھی نا بہت اچھی تھی، جتنا بھی میں آپ کو بتا دوں۔ تو ہماری جو دادو تھیں اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، تو وہ جب ہم ساری کزنیں اکٹھی بیٹھتی تھی تو بہت زیادہ، یعنی کزنیں نہیں، میں اپنی پھپھوں کو بھی ساتھ ملا لوں، چاچوؤں کو بھی، خالہ کو بھی، سب کو ساتھ ملا لوں، تو وہ بڑے بندے ہوتے ہیں نا، تو ہم لوگ جب بیٹھتے تھے نا اکٹھے تو باتوں میں ہم لوگ صحیح خوب کھلا ہنسنے لگ جاتے تھے، تو اتنا غصہ کرتی تھی، اتنا زیادہ ناراض ہو جاتی تھی کہ تم لوگوں کو کیا یہ کھا تم لوگوں نے لگائی ہوئی ہے، تو خیر یادیں رہ جاتی ہے، اور ہمیں یہ بہت ہنسی آتی ہے کہ جب بھی نا ہم لوگ گزرتے تھے نا تو ہمارا جو گھٹنا تھا نا دادی کی چرپائی کے ساتھ لگ جاتا تھا، اور دادی اتنا، یعنی وہ بزرگ بندے تھے ان کے، یعنی چرپائی کی ہل جاتی تھی، تو وہ بڑا، یعنی اس چیز سے بڑا وہ کرتی تھی اور بڑا ہمیں غصہ کرتی تھی، اور پھر ہم خوب ہنستے تھے کیونکہ بچے تھے نا اس ٹائم، تو ہمیں یہ چیزیں نہیں تھی۔ تو خیر بہت، مجھے تو جوائنٹ فیملی والا سسٹم بہت اچھا لگتا ہے، یعنی ایک پیار ہے، سکون ہے، لڑائی بھی ہے، یہ نہیں ہے کہ لڑائی نہیں ہے، لڑائی کہاں نہیں ہوتی۔ اب ہم یہاں پہ آ گئے ہیں، بالکل اکیلے ہو گئے ہیں، کوئی اس طرح یعنی اس طرح وہ مزہ نہیں ہے نا، یہاں پہ تو ہمیں کوئی ٹینشن ہو تو ختم ہی نہیں ہوتی، وہاں پہ تو ٹینشن لگتی ہی نہیں ہے، کیونکہ جب ہمیں کسی بات کی ٹینشن ہوئی تو ایک آ گیا، دوسرا آ گیا، تو وہ بات ذہن سے ہی نکل جاتی تھی۔ تو آج تو خیر اتنی لمبی جوڑی گپ شپ ہو گئی ہے کہ میں نے کوئی ریکویسٹ بھی نہیں کی، اور آپ بھی مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیسا ہے فیملی سسٹم، جوائنٹ فیملی سسٹم اچھا ہوتا ہے نہیں اچھا ہوتا، آپ اس کے بارے میں کیا اوپینین دینا چاہتے ہیں۔ مجھے تو بہت اچھا لگا، یعنی ہم نے تو جو دیکھا دونوں طرف کی ہم نے زندگی دیکھی ہے، جوائنٹ فیملی میں بھی دیکھی ہے، سیپریٹ میں بھی دیکھی ہے، تو جوائنٹ فیملی والا مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ آپ نے بھی مجھے بتانا ہے، سیپریٹ بھی بہت اچھی ہے، بہت مزے کی لائف ہے، میں یہ نہیں کہتی ہوں، تو آپ نے بھی مجھے ضرور بتانا ہے۔ اور کیسا لگا میرا آج کا ولاگ، لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔